डाइट पर बैठे हुए मेहमान खसूसी डॉक्टर अजीज बदनी साहब, अमरीश मिश्रा साहब, हमारे फैजाबाद अयोध्या के हरदयाल शास्त्री जी और बाकी मौजूदीन जिनसे बहुत से मैं वाकिफ हूँ और बहुत से लोगों से वाकिफ नहीं हूँ, और मेरे सामने बैठे हुए मौजूद इलाहाबाद के हाज़रीन। यकीनी तौर से मैं आज इस जलसे के लिए नहीं आया था, इलाहाबाद आया हुआ था। जब ये खबर मिली कि डॉक्टर अजीज बर्नी आज के प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी हैं, तो सिर्फ सुनने चला आया, क्योंकि मैं उर्दू सहाफ़ी हूँ और उर्दू सहाफ़ी की मजबूरियाँ, उसकी तकलीफें, उसके हालात से हर तरफ गुजरते हुए एक एक पल महसूस करता हूँ कि जब भी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, उर्दू सहाफ़ी कोई सवाल करता है तो नेता अफसरान जवाब देने में तो बहुत देर लगाते हैं, लेकिन हमारा अपना जो प्रेस बिरादरी है उसको भी हम लोग के सवालात बुरे लगते थे। शायद वो ये नहीं चाहता था कि उर्दू सहाफ़ी कुछ पूछे, लेकिन डॉक्टर अजीज बर्नी ने उर्दू सहाफ़त को जो उरूज बख्शा है, जो मेयार दिया है, उससे कम से कम हम लोग को ये एहसास हो गया कि उर्दू जबान कल सिर्फ हसीन थी, आज एक बहादुर और दिलेर जबान है जो हिंदुस्तान में सर चढ़ के बोल रही है। कभी सिर्फ जब बात की जाती थी अखबारों की, तो बड़े बड़े अंग्रेजी और हिंदी अखबारों के एडिटोरियल का कोट किया जाता था, उसकी खबरों का जिक्र होता था। लेकिन डॉक्टर अजीज बर्नी ने कम से कम एक तब्दीली जरूर जाके दिखाया कि अब उर्दू अखबारात भी इस तरह से हो गए हैं कि उनकी खबरों को, उनके एडिटोरियल को दूसरे अखबारात नकल करें। अजीज बर्नी साहब ने कम से कम एक बात तो बहुत अच्छी की कि उर्दू को, माफ कीजिएगा, कभी लिबास की गुफ्तगू नहीं है। न जाने क्यों उर्दू सहाफ़ी, उर्दू एडिटर को सिर्फ शेरवानी, टोपी, कुर्ते पैजामे से आगे किसी ने देखना नहीं चाहा। एक 5 स्टार कल्चर, एक हाई प्रोफाइल अगर उर्दू सहाफ़त को दिया है तो डॉक्टर अजीज बर्नी है। दूसरी एक चीज जो कि बर्नी साहब को पढ़ने से का तो बहुत मुझे मौका मिला, लेकिन इत्तेफाक से अभी पिछले दिनों 25 दिसंबर को फैजाबाद तशरीफ लाए, पहली बार स्टेज पर माइक से सुनने का इत्तेफाक हुआ। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जिसको अल्लाह ने दो ताकतें एक साथ देते हैं कि उसको कलम का मुजाहिद भी बना दें और गुफ्तार का साथी भी बनाएं। और कम से कम अजीज बर्नी साहब को ये दोनों खुसूसियात दी गई कि वो कलम के मुजाहिद भी हैं और गुफ्तार के साथी भी हैं। जितनी रवानी से उनका कलम चलता है, उससे धारदार रफ्तार से उनकी जबान चलती है। ऐसे लोग को सिर्फ सुना जाता है, देखा जाता है। और मैं समझता हूं कि खासतौर पर फिराक साहब ने एक शेर कहा था जो कभी कभी मैं ऐसे वक्त पे इस्तेमाल करता हूं कि तुम मुखातिब भी हो, करीब भी, तुमको देखें कि तुमसे बात करें। अभी बर्नी साहब को सुनने को भी दिल चाहता है और देखने का भी। लेकिन गुफ्तगू इस वक्त चूंकि मुझे 5 मिनट दिया गया है और फैजाबाद को मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं, उस शहर को रिप्रेजेंट कर रहा हूं जहां पर दुनिया का सबसे बड़ा निज़ाई मसला है राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद का। लेकिन वहां से इतिहास का भी हमेशा आवाज उठती है और पैगाम जाता है कि उसी अयोध्या में जहां बाबरी मस्जिद शहीद कर दी गई थी, जहां पर एक मस्जिद को गवारा नहीं किया गया था, उसी अयोध्या से साधु आपके सामने, एक महात्मा आपके सामने आपके बीच में आकर जो बता रहा है कि देखो मस्जिद गिरने का हमें उतना ही तलक है जितना किसी मुसलमान को तलक है। बात हो रही है आतंकवाद की। आप तशरीफ रखें यूसुफ भाई, 5 मिनट मुझे दे दीजिए बर्नी साहब से सुनने और कम से कम ये इलाहाबाद का मजमा भी सुन ले कि फैजाबाद वाले भी कुछ मुंह में जबान रखते हैं। गुफ्तगू हो रही है आतंकवाद की, और आतंकवाद की गुफ्तगू जो है वो सबसे ज्यादा अगर हो रही है तो मुस्लिम मस्जिदों में हो रही है। मस्जिद का मतलब मेरा नहीं है कि मुस्लिम मस्जिद, महफिलों में हो रही है, मुस्लिम जलसों में हो रही है, सेमिनार ऑर्गेनाइज किए जा रहे हैं कि मुसलमान आतंकवादी नहीं है। कभी आपने इस पर गौर किया कि हिंदू आतंकवादी है? कभी आपने इस पर गौर किया कि ईसाई आतंकवादी है? कभी आपने इस पर गौर किया कि सिख आतंकवादी है? कभी इस पर गौर किया कि यहूदी आतंकवादी है? किसी और महफिलों में, किसी और मजहब में, किसी और कौम में कहीं कोई जलसा नहीं हो रहा है। ईसाइयों में हिटलर ऐसा आदमी पैदा हुआ कि जो मिसाल बन गया बर्बरियत की, आतंकवाद की, दहशतगर्दी की, लेकिन कभी ईसाइयों ने कोई जलसा नहीं किया कि देखो ऐसा है कि हम आतंकवादी नहीं है, हमारे मजहब में आतंकवाद नहीं सिखाया गया है। पूरी सिख कौम ने हिंदुस्तान में आकर दहशतगर्दी का एक माहौल पैदा कर दिया गया था कि कोई चांद तक छूते हुए घबरा रहा था, कोई बैग उठाते हुए डरता था। लेकिन कभी किसी भी सरदार कौम ने कोई जलसा नहीं किया कि हमारे मजहब में आतंकवाद नहीं है।
آج یہودی پورے ملک میں، اسرائیل پوری دنیا میں جس انداز سے فلسطین پر دہشت گردی کا مظاہرہ کر رہا ہے، کہیں یہ آواز آئی اس کے ساتھ یہودیوں میں کہیں دہشت گردی نہیں ہے؟ مودی، ٹھاکرے، اشوک سنگر اور توگڑیا جیسے ہندو حضرات ہونے کے باوجود کبھی ہندوؤں میں کوئی بات اٹھی کہ ساتھ ہندو مذہب میں کوئی دہشت گردی نہیں ہے؟ سب آرام سے بیٹھے ہیں، سب آرام سے اسلام سے جو ہے وہ دہشت گردی کو دیکھ رہے ہیں، صرف ہم ڈیفینس کر رہے ہیں کہ اسلام میں دہشت گردی نہیں ہے۔ وجہ یہ ہے کہ ہم صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ جو ہمیں بتانا چاہتے ہیں دوسرے لوگ، جو امریکہ اور اسرائیل کی ایک سازش ہے کہ آپ کو صرف احتجاج میں اور ڈیفینس کر کے رکھا جائے، ہم وہی گفتگو کرنے لگے ہیں۔ کیونکہ ان کی نظر میں سب سے زیادہ جو ہے وہ اسلام کو لشکر طیبہ سے سمجھتے ہیں، وہ القاعدہ سے اسلام کو لیتے ہیں، اس لیے ان کو صرف دہشت گردی دکھائی دیتی ہے۔ ان کو ہم دعوت دیتے ہیں کہ اگر اسلام کو سمجھنا ہے تو لشکر حسینی سے آ کر اسلام کو سمجھو، لشکر رسول سے آ کے اسلام کو سمجھو، لشکر صحابی سے آ کے اسلام کو سمجھو، لشکر عربی سے آ کے اسلام کو سمجھو۔ اس کے بعد دیکھو گے کہاں دہشت گردی ہے؟ تم وہیں پر تو جا رہے ہو جہاں دہشت گردی ہے۔ اسلام تو خود دہشت گردی کا شکار ہے۔ محرم کا مہینہ چل رہا ہے، کربلا میں دہشت گردی نہیں تھی تو اور کیا تھا؟ اسلام تو دعوت دیتا ہے، اسلام کا سب سے پہلا مہینہ محرم ہے جو قربانی سے شروع ہوتا ہے، سب سے آخری مہینہ ذوالحجہ ہے، بقرعید، وہاں بھی قربانی دیتا ہے۔ تو قربانی سے جو سال شروع ہو رہا ہے مسلمان کا، اسلام کا، جو قربانی سے ختم ہو رہا ہے، دو قربانیوں کے بیچ میں جب اسلام پرویش پا رہا ہے تو پھر اس میں دہشت گردی کہاں سے آ رہی ہے؟ اسلام میں تو دہشت گردی کہیں ہے ہی نہیں۔ ہماری سب سے معتبر کتاب، سب سے محترم کتاب، پروردگار شروع کرتا ہے اپنے نام سے، سورہ الحمد سے، الحمدللہ، ختم کرتا ہے والناس کے اوپر، یعنی اپنے نام سے شروع کر کے بات ختم کرتا ہے انسان پر۔ پروردگار بتانا چاہتا ہے مجھ سے شروع ہوگے تب بھی انسان تک پہنچو گے، انسانیت سے شروع ہوگے تب بھی اللہ تک پہنچو گے، صرف انسان ہو، اللہ کی چیز میں کوئی نہیں ہے تو پھر دہشت گردی اور بات کہاں سے آ رہا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جہاں پہ ہم جانا چاہتے ہیں وہاں ہمیں کوئی لے نہیں جاتا، جہاں پہ وہ پہنچانا چاہتے ہیں وہاں ہم خود پہنچے جانا چاہ رہے ہیں۔ مسئلہ اس کا نہیں ہے کہ دہشت گردی کہاں ہے، مسئلہ آج ہم صرف ہندوستان کے ریفرنس میں بات کریں گے کہ ہم جہاں پر ہیں۔ افسوس تو اس بات کا ہے کہ جب مسلمان بم پھوڑتا ہے تو پھر ہندو تالی بجاتا ہے کہ چلو ایک دہشت گرد اسلام میں اور پیدا ہوا، اور جب کرنل پروہت اور پرگیا ٹھاکر اور دیانند پانڈے پکڑے جاتے ہیں تو مسلمان تالی بجاتا ہے کہ بہت اچھا ہوا، بہت دن میں ہم دہشت گرد تھے، اب تم بتاؤ کہ تمہارے مذہب میں ہے دہشت گردی کی نہیں ہے۔ صرف دونوں تالی بجا رہے ہیں لیکن نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ اپنے ملک کا ہو رہا ہے۔ اسی بمبئی میں ہی بم پھٹ رہا ہے، آدمی کون مر رہا ہے؟ ہندوستانی مر رہا ہے، چاہے وہ کرنل پروہت کے بم سے مرے یا ابو بکر انصاری کے بم سے مرے یا اجمل قذار کے بم سے مرے، جو مر رہا ہے اسلام ہندوستان کا آدمی مر رہا ہے۔ کبھی اس پر غور کیجیے کہ ہندوستان کا آدمی مر رہا ہے، نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ مار کون رہا ہے؟ ہم لوگوں نے ہمیشہ وہ ہاتھ دیکھنے کی کوشش کی ہے کہ جس کے ہاتھ میں بم پکڑایا گیا ہے، جاگتے ہوئے آدمی کے ہاتھ میں بم ہے یا سوتے ہوئے آدمی کے ہاتھ میں بم ہے، ان ہاتھوں کو کبھی نہیں دیکھا کہ یہ بم آیا کہاں سے ہے، کس نے بم سپلائی کیا ہے، اس کے پیچھے کون ہے۔ جب بم پھٹتا ہے تو تالیاں کہاں بنائی جاتی ہیں، جشن کہاں منایا جاتا ہے، خوشیاں کہاں ہوتی ہیں، ملک لوٹتے ہیں تو پھر کہاں سے فائدہ ہوتا ہے؟ دنیا میں 57 ملک مسلمانوں کے ہیں، کوئی ایک مثال بتائے کہ کسی مسلمان ملک میں کہیں دہشت گردی کا کوئی کیا، کسی دوسرے ملک پہ حملہ کر کے بمباری کی؟ کہیں آپ کو ایک مثال نہیں ملے گی۔ پٹتے رہا ہے مسلمان، ڈیفینس کر رہا ہے مسلمان، صبر کی کر رہا ہے مسلمان، صفائی بھی مسلمان دے رہا ہے۔ کیوں؟ صرف اس لیے کہ آپ متحد نہیں ہیں، آپ میں اتحاد نہیں ہے، آپ مسلکوں میں بٹے ہوئے ہیں، آپ قوموں میں بٹے ہوئے ہیں، آپ جو ہے ایک ایک حصے انتشار میں بٹے ہوئے ہیں۔ جس دن آپ متحد ہو جائیں گے صرف صفائی دینے کی ضرورت نہیں ہے، سب آپ سے آ کر پوچھیں گے اسلام کیسا ہے، رسول کیسا ہے، قرآن کیسا ہے، اللہ تک پہنچنے کا راستہ کیسا ہے، یہ آپ سے دنیا پوچھے گی۔ جب تک آپ بٹے رہیں گے اسی طریقے سے ہمیشہ ڈسکتے رہیں گے۔ شکریہ، خدا حافظ۔